क्या लोगों के कानों तक ये आवाज नहीं पहुंची, अल्लाह के रसूल का फरमान नहीं पहुंचा? मेरे सरकार फरमाते हैं जिसने दुनिया में जिना किया होगा उसकी शर्मगाह पर जहन्नम की आग जलाई जाएगी, जहन्नम की आग दहकाई जाएगी। ये हंसने की बात नहीं है, कयामत के दिन अपनी आंखों से देखोगे। उस वक्त इन उलमा का चिल्लाना, इनका आवाज लगाना, इनका मेहनतें करके तुम्हें जमा करना, इनका हाथ जोड़कर तुम्हें दुहाई, आप दुनिया के झमेलों में, दुनिया के ऐश में डूब कर हदीस पे तवज्जो नहीं दे रहे हो। अल्लाह का रसूल सच्चा है, सच्चा, अपनी आंखों से देखोगे। लेकिन एक बात आपके सामने रखता हूं, कभी सोचा ये जहन्नम की आग क्या है? माचिस की डिबिया नहीं है। जहन्नम की आग क्या है? काबे अहबार कहते हैं काश महसूस करता, अल्लाह वालों, अल्लाह के बंदो, रसूलुल्लाह के उम्मतियों, ये अज़ाब को नबी ने इसलिए बयान किया ताकि तुम होशियार हो जाओ, वक्त से पहले होशियार हो जाओ, इन गुनाह से बचने की कोशिश करो। अल्लाह अकबर। काबे अहबार कहते हैं कि जहन्नम वो है जहन्नम के बैल के नाक के एक सुराग जितना। बैल के नाक के, तवज्जो, माएं और बहनें मौजूद है तो उनकी भी तवज्जो, जरा गौर करें जहन्नम क्या है। काबे अहबार कहते हैं कि बैल के नाक के एक सुराग जितना जहन्नम को मशरिक की तरफ खोला जाएगा तो मगरिब की तरफ जितने लोग खड़े होंगे उन सब के सरों में भेजे ऐसे खोलने लगेंगे जैसे पे चूल्हे पे रखी हुई हांडी में पानी खोलता है। सोचो, मशरिक में खोला जाएगा बैल के नाक के एक सुराग जितना जहन्नम, तो मगरिब वाले जो अपोजिट समत में खड़े होंगे उनके सरों में भेजे जैसे चूल्हे पे रखी हुई हांडी में पानी खोलता है ऐसे भेजे खोल रहे होंगे। तो बताओ, जो जहन्नम की आग में डाले जाएंगे तो उनका क्या अंजाम होगा, क्या हाल होगा? और फिर मेरे सच्चे नबी ने फरमाया जिसने दुनिया में जिना किया होगा, अगर ये हदीस में नहीं आता तो मैं बयान करने के लिए हिम्मत नहीं करता, मेरे आका ने फरमाया तुम्हारी शर्मगाहों पर जहन्नम की आग दहकाई जाएगी। हिम्मत है, इंसान के जिस्म कितना कमजोर है, लेकिन आज हुजूर की हदीस सुन के भी लोगों के कान पे जू तक नहीं रेंगती। क्या लोगों ने ये नहीं सुना, अल्लाह अकबर, कि जिसने 1 इंच जमीन किसी की हड़प की होगी, नीचे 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 7 तबक जमीन उतनी निकाल कर उसके गले में लटका दी जाएगी। 50 किलो मिट्टी जमीन में लटका करके देखो, बहनों के हिस्से दबा करके बैठने वालों, भाइयों के हिस्से खा जाने वालों, मकान बनाते वक्त तो पड़ोसी की जमीन में घुसने वालों, ये दुनिया है दुनिया। मरोगे, कोई मकान साथ नहीं लेकर जाओगे, कोई दुकान साथ नहीं ले जाओगे, कोई जायदाद साथ नहीं ले जाओगे। यही लालच है ना कि 1 इंच अंदर घुस जाओ, मैं ताकतवर हूं, क्या कर लेगा, पड़ोसी गरीब है क्या कर लेगा। सुन लो, कोई कुछ करे न करे, अल्लाह इरशाद फरमाता है इन्ना बत्शा रब्बिका लशदीद, तेरे रब की पकड़ बड़ी सख्त है। लोग कहते कोर्ट में जाओगे ना, हम तो सियासतदान लोग हैं, हम तो मालदार लोग हैं, बासर लोग हैं, हम कोर्ट में जो है मुकदमा लड़ करके पहले तो उसको खूब डीले करवाएंगे और बरसों बाद फैसला आएगा। हमने कहा कचेरियां फैसला करे न करे, अल्लाह की अदालत बाकी है, अल्लाह की अदालत में किसी को बख्शा नहीं जाएगा। इन्ना बत्शा रब्बिका लशदीद, तेरे रब की पकड़ बड़ी सख्त है। मोमिन को तो खुदा की अदालत पर भरोसा है, वहां किसी की वकालत नहीं चलेगी, वहां किसी का सोर्स नहीं चलेगा, वहां किसी का चेहरा नहीं देखा जाएगा, वहां किसी का कुछ नहीं देखा जाएगा। 1 इंच जमीन 7 तबक गले में लटकाइए। बोलो, कोई जाता है जमीन साथ लेकर? कोई जाता है रकम साथ लेकर? लोगों के लाखों करोड़ों रुपए लेकर के हजम कर जाते हैं लोग, ले जाओगे साथ में? हुजूर की बात सुनी, कान पे जू नहीं। रसूलुल्लाह का फरमान आया, आका ने इरशाद फरमाया जिसने दुनिया में गाना सुना, क़यामत के दिन उसके कान में शीशा पिघला करके डाला जाएगा, जहन्नम की आग पर शीशा पिघला कर डाला जाएगा। थोड़ा कभी गौर किया होता, अपने चूल्हे पर
پانی یا تیل گرم کر کے کان میں ڈالو، کان برداشت کر سکتا ہے۔ خود کے چولہے پر گرم کیا ہوا تیل جب میں برداشت نہیں کر سکتا، گانا سننے کی وجہ سے، میوزک سننے کی وجہ سے، موسیقی سننے کی وجہ سے، جب اس کان میں سیسا پگھلا کر نبی نے کہہ دیا تو ڈالا جائے، ڈالا جائے۔ اگر یہ یقین ہے، اب بتاؤ ہے برداشت کی طاقت، ہے برداشت کی قوت، اپنے آپ پہ رحم کیوں نہیں کر؟ مسلمان ہونا اپنے نبی پہ بھروسہ نہیں کر، کیسے مسلمان؟ اور جب نبی پہ بھروسہ ہے تو انہوں نے جو کہہ دیا لرزتے نہیں؟ صحابہ کو کتنا بھروسہ تھا، حضور کی بات سن کے وہ بے ہوش ہوتے تھے، ان کو ہوش کھو دیتے تھے، بیمار پڑ جاتے تھے عذاب کی باتیں سن کے۔ یہاں تو عذاب کی بات سن کے لڑکے مسکراتے، تو مولوی لوگ یہ تو اسی کہتے ہیں۔ لا الہ الا اللہ۔ مولوی نہیں کہہ رہا ہے، یہ مولا مصطفیٰ جان رحمت فرما رہے، حضور کی بات ہے، ہم لوگ اس کو نقل کر، ہم آپ تک پہنچا رہے، اور ہم بھی ڈرے سہمے ہیں کہ ہمارا کیا ہوگا۔ ہم لوگ بھی بہت کوئی نیک لوگ تو نہیں، میں اپنی بات نہیں، اللہ والوں کی بات نہیں کرتا، ہم خود تو کوئی نیک نہیں نا، یہ تو آپ کا احسان ہے کہ آپ لوگ ہم سے بات سنتے ہو۔ حضور کی بات پر اگر یقین ہے، گانے سے توبہ کرو۔ حضور کی بات پہ یقین ہے، سود سے توبہ کرو، سود سے توبہ کرو، کیونکہ سود کھانے والے کے بارے میں فرمایا اس کا پیٹ کمرے کی طرح ہوگا قیامت کے دن، کمرے کی طرح، اور اس کو دیکھ کر وہ کھڑا نہیں ہو سکے گا، ایسا لگے گا جیسے اس پہ کسی نے جادو کر دیا، اس پہ جو ہے وہ کسی نے آسیب کر دیا ہے، اس کا چہرہ ایسا ہوگا۔ اور جو لوگ فحش گندی بات کرتے، فحش بات سمجھتے ہیں، گندی بات کرتے، گندی گالی دینا، اسی طریقے سے گندی بات کرنا، گندی پکچریں دیکھنا، گندگی کو فارورڈ کرنا، گندگی کو عام کرنا۔ روایتوں میں آیا ہے کہ جو فحش باتوں کو عام کرے گا وہ قیامت کے دن کتے کی شکل میں آئے گا، اس کو کتے کی شکل میں لایا جائے گا۔ حدیث پاک کا مفہوم ہے، جس نے دنیا میں نمازوں میں سستی کی ہوگی وہ کالے سور کی، کالے خنزیر کی شکل میں لایا جائے گا۔ بولو یہ سب باتیں کس کے لیے ہیں؟ یہ باتیں کیوں بیان کی گئی؟ یہ باتیں جلسوں میں بھی بار بار پڑھی جاتی ہے، بلکہ لوگ اس کو یاد کر لیے، بہت سارے لوگوں کو تو یاد بھی ہو گئی ہوگی، ہم نے تو کئی جگہ ریپیٹ کی، بار بار ریپیٹ کرتے ہیں، کیونکہ قرآن کہتا ہے وَذَكِّرْ فَإِنَّ الذِّكْرَ تَنفَعُ الْمُؤْمِنِينَ، مومنوں کے سامنے باتیں بار بار ریپیٹ کرو، دہراؤ۔ 8-10 سنی، 8 بھول گیا، 2 یاد رکھا، کل پھر 10 بار دہراؤ، تاکہ پھر 3 یاد کر لے، پھر 4 یاد کر لے، دہراتے رہو، سبق دہراتے رہو، بتاتے رہو۔ ہم جب تک زندہ ہیں اللہ کی توفیق سے آپ کو بتاتے رہیں گے، لیکن میرے بھائیو آپ سے کہتا ہوں جہنم کا عذاب بڑا سخت ہے میرے بھائی، اللہ کے رسول نے ہمیں پہلے سے آگاہ کر دیا، حضور نے پہلے سے اطلاع کر دی۔ بولو یہ سن کر بھی لوگ نماز نہیں پڑھتے، کالا سور کس کو کہتے ہیں بھائی؟ سور کے نام سے لوگوں کو نفرت ہے۔ اگر میں بار بار بھی سور کہوں تو عورتیں منہ کو دوپٹہ لگائے گی کہ کون سا مولوی اٹھا کر لائے، یہ سور کیوں کر رہا ہے؟ سور کے نام سے بھی ہمیں نفرت ہے، لیکن رسول اللہ کے فرمان کا مفہوم ہے کہ بے نمازی قیامت کے دن کالے سور کی شکل میں لائے۔